अस्सलाम वालेकुम। ये हफ्ता कैसा रहेगा, राज बताएंगे, साथ रहिएगा। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मैं हूँ शारका, आपके एस्ट्रोलॉजर। इस वीडियो में आप देखेंगे लियो, वर्गो, लिब्रा और स्कॉर्पियो वालों के लिए 31 जुलाई से 6 अगस्त तक का हफ्ता कैसा रहेगा। आप लोगों के लिए जो वीडियो मैं बहुत सी रिसर्च करके लेकर आती हूँ वो आप लोगों के लिए तो फ्री होती है, लेकिन अगर आप लोग इस वीडियो को सब्सक्राइब करेंगे तो ये चीज मेरे लिए बहुत बड़ी मोटिवेशन होगी। स्टार्ट करती हूँ। सबसे पहले लियो वालों के लिए ये हफ्ता कैसा रहेगा। लियो के हवाले से मैं बात करूं तो सबसे पहले मैं बात करूंगी स्टूडेंट्स की लाइफ के हवाले से, क्योंकि इस हफ्ते के दौरान लियो स्टूडेंट्स स्पेशली जो के इंजीनियरिंग से ताल्लुक रखने वाले स्टूडेंट्स हैं, वो लोग खुद इजहार, तख्लीकी सलाहियतों और ताल्लुकात पर अपनी तवक्को ज्यादा मरकूज रखें। सूरज की तवानाई जो कि आप लोगों के लिए सन, आप लोगों का हुक्मरान सैयारा भी है, वो आप लोगों पर चमक रहा है, आपके एहसास को तक़वियत देता है और आपको अपनी मुनफरिद खुसूसियात को अपनाने की तरगीब देता है। इंजीनियरिंग से रिलेटेड स्टूडेंट्स के लिए ये वाला वीक बहुत इम्पोर्टेंट जाने वाला है, क्योंकि आप लोग अपने कॉन्फिडेंस की वजह से अपनी तरक्की की मनाजिल को बहुत अच्छी तरीके से तय कर सकेंगे और कोई करिश्मा दिखाने की सलाहियत इस हफ्ते आप लोगों में मौजूद रहेगी। खुद ही को फरोग देने और अपने आप को मुस्तनद तरीके से जाहिर करने का ये बेहतरीन वक्त है। पढ़ाई पे पूरी तवज्जो कायम रखकर आप लोग खुद को दुनिया के सामने बहुत आला मकाम के ऊपर पहुंचा सकते हैं और आप किसी क्रिएटिविटी की वजह से एक मशहूर शख्सियत के तौर पर भी इस हफ्ते जाने जा सकते हैं। अब मैं बात करूंगी जॉब करने वाले अफराद के हवाले से, क्योंकि इस हफ्ते मरकरी का कयाम आप लोगों के लिए आपकी निशानी के तौर पर उभरता हुआ नजर आ रहा है। आपकी कम्युनिकेशन की महारत और जहनी चुस्ती को बढ़ा रहा है। आप लोगों की कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से ऑफिस में जहां आप जॉब करते हैं वहां आप तारीफ की जाएगी और आपके अल्फाज वहां पर असर अंदाज होते हुए नजर आ रहे हैं। इस हफ्ते आप लोगों के कांधों पर कोई इजाफी जिम्मेदारी भी काम की वजह से आ सकती है, जिसको अच्छी तरीके से निभाना आप लोगों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट रहेगा। आपके ख्यालात आपके आसपास के लोगों को मुतासिर कर सकते हैं। आप लोगों को अपनी एनर्जी को, अपने आप को वजाहत और जज्बे के साथ इजहार करने के लिए इस्तेमाल करना है। आप लोग अपने अगर ग्रुप्स के साथ, अपने कलीग के साथ अपने किसी भी काम को सरअंजाम देने की कोशिश करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आप लोगों को उसमें बहुत सी कामयाबियां मिल सकती। अब मैं बात करूंगी बिजनेस करने वाले अफराद के हवाले से, क्योंकि आप लोगों के लिए इस हफ्ते का स्टार्ट ऐसी रूटीन से हो रहा है कि बहुत मुमकिन है आपको किसी बिजनेस ट्रिप के ऊपर कहीं बैरून मुल्क या अंदरून मुल्क सफर करना पड़ सकता है। मैं आप लोगों को मशवरा दूंगी कि जब आप लोग सफर करेंगे तो आप लोगों को अपने सामान का खास ख्याल रखने की जरूरत होगी, अहम दस्तावेजात का खास ख्याल रखने की जरूरत होगी। खुदा ना खास्ता सफर के दौरान आप लोगों को कोई चीज गुम हो सकती है, इस हवाले से आप लोगों को बहुत मोहतात रहना होगा। बाकी आप लोग देखेंगे इस हफ्ते आप लोगों की सबसे पहली तरजीह अपने कारोबार पे होगी। कारोबार को बढ़ाने के लिए आप बहुत प्लान कर सकते हैं, काफी कुछ सोच सकते हैं और इंशाअल्लाह ताला देखेंगे आप लोगों को अपने प्लान्स में कामयाबियां जरूर मिलेंगी। मैरिड खवातीन के हवाले से मैं बात करूं तो ये हफ्ता मैरिड खवातीन के लिए उनकी खुदी की देखभाल के हवाले से बहुत इम्पोर्टेंट जाने वाला है। आप लोग अपने जज्बाती बहबूद को तरजीह देंगी और उन तरीकों पर बिजी रहेंगी जो आपकी रूह को सुकून देते हैं। ज़हनी तौर पे इस हफ्ते आप लोग काफी रिलैक्स रहेंगी। आप लोगों के फैमिली में ताल्लुकात और मामलात बहुत बेहतरीन रहेंगे, जिसकी वजह से आप खुद को काफी एनर्जेटिक महसूस कर सकते। आप में से वो खवातीन, मेरी बहनें मैरिड जो काम करती हैं, वो जॉब करती हैं, ये हफ्ता उन लोगों के लिए उनके रोमांस के हवाले से और उनके इजहार ख्याली के शोबे को थोड़ा सा मुतासिर कर सकता है। आपको अपनी जिंदगी के इन शोबों में गहरी खुशशनासी और तब्दीली का इशारा भी मिल सकता है, जो कि एक अहम रोल अदा करेगा आप लोगों के काम के हवाले से। बाकी आप लोगों को कुछ ऐसी एक्टिविटीज में मशगूल होना है जो कि आप लोगों को अंदर से सुकून फराहम कर सके और एनर्जी दे सके। सिंगल लोगों के हवाले से मैं बात करूंगी तो ये हफ्ता आप लोगों को अपने आप को एक रूहानी पहलू से जोड़ने की जरूरत होगी। आप लोग बाकी सारी चीजों को छोड़ के पीछे डालकर अगर अपनी जात के हवाले से कुछ तायुन करने की कोशिश करेंगे, अपने ऊपर तवज्जो देने की कोशिश करेंगे, तो आप देखेंगे कि
बहुत से लोग जो इर्द गिर्द हैं वो आप लोगों को साफ चेहरों की तरह नजर आना शुरू हो जाएंगे। फैमिली के हवाले से मैं बात करूँ तो ये हफ्ता आप लोगों के लिए आपके जाती रिश्तों के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। आप लोग देखेंगे कि आपकी बात आपके घर में, आपके खानदान में सुनी जा रही है और कुछ अगर इख्तिलाफात थे तो वो आप लोगों को अपने अल्फाज के जरिए दूर करने की कोशिश करें। सेहत के हवाले से मैं बात करूँ, लियो वालों के लिए सेहत के हवाले से ये वाला वीक थोड़ा सा जो है वो मोहतात रहने का हो सकता है। आप लोगों को अपनी टांगों की, अपने पैरों का खास ख्याल रखने की जरूरत होगी। खुदा ना खास्ता कहीं रोड साइड पे चलते हुए या घर में ही आप लोगों को कोई चोट पैरों पे लग सकती है जो तकलीफ का बाइस बन सकती है। इस हवाले से आप लोगों को थोड़ा मोहतात रहना होगा। बाकी फाइनेंस के हवाले से मैं बात करूँ, फाइनेंशियली तौर पे आप लोगों का ये वाला वीक अच्छा जाने वाला है। और अगर हम लोग लियो वालों के लिए ऑल ओवर बात करें तो ऑल ओवर ये वाला वीक आप लोगों के लिए कॉन्फिडेंस के हवाले से, ताल्लुकात, रिश्तों के हवाले से, कम्युनिकेशन स्किल्स के हवाले से और तमाम रिश्तों के हवाले से बेहतरीन हफ्ता गुजरने वाला है। बस कुछ चीजें जो मैंने आप लोगों को मेंशन की हैं उनके हवाले से आप लोगों को एहतियात के साथ मोहतात रहना होगा, तभी जाके आप अपने इस हफ्ते को बेहतरीन अंदाज में, बेहतरीन तरीके से गुजार सकेंगे। वर्गो के हवाले से हम लोग बात करेंगे कि ये हफ्ता वर्गो वाले तमाम लोगों के लिए, जिंदगी के तमाम शोबों से जिनका ताल्लुक है उनके लिए कैसा रहेगा, क्या प्रेडिक्शन होगी, क्या प्रिकॉशंस होंगी, इसके हवाले से मैं आप लोगों को बताऊंगी। सबसे पहले मैं बात करूंगी जॉब करने वाले अफराद के हवाले से। इस हफ्ते के स्टार्ट में ही वर्गो जॉब करने वाले मेरे भाई बहन अपनी जाती तरक्की, कम्युनिकेशन और ताल्लुकात पर तवज्जो मरकूज करेंगे, क्योंकि सूरज की तवानाई आपके निशान पर चमकती है और आपको अपनी मुनफरद खुसूसियात को अपनाने और अपने आप को मुस्तरद तरीके से जाहिर करने की ताकत देती है। ये हफ्ता ऐसा हो सकता है जॉब करने वाले लोगों के लिए कि वो खुद की दरियाफ्त, जाती तरक्की और एक पॉजिटिव खुद की तस्वीर बनाने का टाइम अवेल कर सकते हैं। आप लोगों में से कुछ लोग अपने बेहतरीन काम की वजह से एक सैलरी इंक्रीमेंट भी देख सकते हैं और जॉब प्रमोशन की सूरत में भी आप लोगों को इस हफ्ते खुशखबरी मिल सकती है। अब मैं बात करूंगी बिजनेस करने वाले अफराद के हवाले से, क्योंकि मरकरी जो आप लोगों का लॉर्ड प्लैनेट है इस अरसे के दौरान लियो से गुजर रहा है। ये बिजनेस करने वाले अफराद के कम्युनिकेशन की महारत और जहनी चुस्ती को बढ़ा रहा है। आप लोगों को कुछ सिखाने के लिए, कुछ सीखने के लिए, कुछ नया करने के लिए वाला भी इम्पोर्टेंट साबित हो सकता है। कोशिश कीजिएगा बिजनेस से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन आपको कहीं से भी मिल रही हो उसको जरूर लीजिएगा। बाकी कुछ ऐसी मीटिंग्स इस हफ्ते रोनुमा हो सकती हैं जो आप लोगों को अहम शख्सियात से मिलाने का बाइस बन सकती हैं, इसलिए आप लोगों को खुद को पहले से प्रिपेयर रखना होगा। बाकी वो मेरे भाई बहन जो लॉ के शोबे से वाबस्ता हैं, जो वकालत के शोबे से वाबस्ता हैं, उन लोगों के लिए वाला वीक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बिजी जाने वाला है कि इस हफ्ते आप लोग अपने केसेस में बहुत ज्यादा बिजी रहेंगे, जिसकी वजह से आप लोगों की घरेलू लाइफ थोड़ी बहुत मुतासिर हो सकती है। कोशिश कीजिए काम के दौरान अपनी जात पर भी तवज्जो रखिए, रिश्तों पर भी तवज्जो रखिए, ताकि आप तमाम चीजों को बैलेंस करके चल सके। मैरिड खवातीन के हवाले से मैं बात करूँ, सबसे पहले मैं बात करूँ जो मेरी बहनें हाउस वाइफ, वीनस आप लोगों की बेहतरीन अलामत को इस हफ्ते जाहिर कर रहा है, क्योंकि वीनस खूबसूरती का, मोहब्बत का सैयारा, प्लैनेट कहलाया जाता है। आप लोगों को अपने ताल्लुकात के ऊपर ये सैयारा जोर देता हुआ मुझे नजर आ रहा है। आप लोग देखेंगे कि आप लोग अपने रिश्तों में दिलकश रहेंगे, खूबसूरती की तारीफ कर सकेंगे और एक दूसरे की जो आपके साथ, हस्बैंड के साथ और आपकी अट्रैक्शन है वो आप लोग बढ़ता हुआ महसूस कर सकते हैं। आप लोगों को अपने रिश्तों को परवान चढ़ाने के लिए बेहतरीन अमाल करने की जरूरत हो। कोशिश कीजिए कि पॉजिटिव अपना एक तासुर लोगों में डालिए और जो आप लोगों के इन लॉज आप लोगों के साथ रहते हैं या दूर रहते हैं और उनमें से कोई आपसे नाराज है, कोशिश कीजिए कि उनको मना कर उनको साथ लेके चलिए, तो आप इस वीक को और ज्यादा बेहतरीन अंदाज में मना सकते हैं। बाकी वर्गो वाली मेरी वो बहनें जो काम करती हैं, जो जॉब करती हैं, इस हफ्ते आप लोगों को घर में अपने हस्बैंड के साथ कहीं लॉन्ग ड्राइव पे जाने का या कहीं क्वालिटी टाइम स्पेंड करने का मौका मिल सकता है। इस चीज को जरूर अवेल कीजिएगा। इस तरह आप अपनी ज़हनी थकन को उतार सकती हैं और अपने पूरे हफ्ते को बेहतरीन अंदाज में गुजार सकती हैं। सिंगल लोगों के हवाले से मैं बात करूंगी तो सिंगल वर्गो वालों के लिए वाला वीक बहुत इंपॉर्टेंट जाने वाला है, क्योंकि अगर आप लोग एंगेज्ड हैं, आप में से मेरी बहनों और मेरे भाइयों की जिनकी मंगनियां हुई हैं, इस हफ्ते उन लोगों के लिए कुछ डेट्स आने के आसार हैं, चांसेस हैं, बहुत मुमकिन है आप लोगों की शादी की डेट्स कंफर्म होने जा रही हैं। इस हवाले से आप लोगों के लिए वाला वीक काफी हद तक एक्साइटेड गुजर सकता है। फैमिली के हवाले से मैं बात करूं, घर के हवाले से मैं बात करूं तो प्लूटो की जो चेंजिंग की तवानाई है वो आपके घर, खानदान के हवाले से, आपके रूट्स के हवाले से, जो आपके रिश्ते हैं उसके शोबों को मुतासिर कर सकती है। आप लोगों को अपनी जिंदगी के उन शोबों में गहरी खुद शनासी और तब्दीली का इशारा देती है जो आप लोगों की जातियात के हवाले से कुछ अपॉर्चुनिटीज आप लोगों को देती हुई नजर आ रही है। रिश्तों को परवान चढ़ाने के लिए आप लोगों को जिस हद तक मुमकिन
ہوں اپنی بہترین ایفرٹ کا مظاہرہ کرنا ہوگا. کوئی ایسا فیملی میں فنکشن یا پارٹی بھی اس ہفتے ہو سکتی ہے جو آپ لوگوں کی مصروفیت کو بڑھا سکتی ہے گھر کے حوالے سے. کوئی شاپنگ یا کوئی ایسی مصروفیت جو آپ لوگوں کے لیے ذہنی سکون کا باعث ہوگی وہ بھی اس ہفتے آپ لوگوں کے لیے مجھے ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اس حوالے سے آپ لوگوں کو پریپیئر رہنا ہوگا. باقی پیرنٹس کی صحت کے حوالے سے اس ہفتے آپ لوگوں کو تھوڑا احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی. والدہ کی ہیلتھ سے ریلیٹڈ ایشوز آپ لوگوں کے اس ہفتے آ سکتے ہیں. آپ لوگوں کو ان کی طبیعت کے حوالے سے محتاط رہنا ہوگا, ان کا خاص خیال رکھنا ہوگا. اس ہفتے آپ کی والدہ کی طبیعت خراب ہونے کے چانسز ہیں, اس لیے کوشش کیجیے کوالٹی ٹائم ان کے ساتھ گزاریے اور جس حد تک ممکن ہو سکے ان کا خیال رکھنے کی کوشش کیجیے. آل اوور اگر میں بات کروں ورگو والوں کے لیے تو یہ والا ہفتہ ورگو والوں کے لیے ان کے فائنینس کے حوالے سے, ان کی صحت کے حوالے سے, ان کے رشتوں کے حوالے سے کچھ محتاط رہنے کا ویک ہو سکتا ہے. آپ کو تمام زندگی کے شعبوں کے حوالے سے کچھ احتیاطیں کرنی لازمی ہوں گی. باقی اچھا ہونا برا ہونا یہ سب اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتا ہے. آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات سے مایوس نہیں ہونا ہے. کوشش کیجیے اپنے آپ کو پازیٹیو رکھتے ہوئے چلیے اور باقی حالات معاملات کو آپ لوگ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے بہتری کے ساتھ آپ کے سامنے ہوتے چلے جائیں. لیبرا کے حوالے سے میں بات کروں, لیبرا والوں کے لیے والا ویک کیسا رہے گا, کیونکہ آپ لوگوں کے لیے آپ کے ہفتہ وار ذائچہ میں لے کر آتی ہوں سیاروں کی پوزیشن اور ان کے اثرات کے ساتھ میں آپ لوگوں کو تفصیلات سے آگاہ کرتی ہوں. لیبرا کے حوالے سے میں بات کروں, سب سے پہلے میں بات کروں گی میرڈ خواتین کے حوالے سے, کیونکہ لیبرا میری بہنیں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے اس ہفتے بہت پرجوش رہیں گی, بہت کوششیں کر سکتی ہیں. آپ کو اپنے ہسبینڈ کی اسپیشل کچھ خاص دیکھ بھال کرنے کی ضرورت ہوگی اور ان کے ساتھ آپ لوگوں کو بہت پازیٹیو رشتہ اور پازیٹیو رویہ رکھنے کی ضرورت ہوگی, ورنہ خدا نخواستہ آپ لوگوں کے درمیان اختلافات بڑھ سکتے ہیں. کوشش کیجیے گا کہ جو آپ کا اتنا قریبی رشتہ ہے, جو آپ لوگوں کے لیے ایک اٹوٹ رشتہ ہے, اس کے ساتھ میکسیمم ٹائم اسپینڈ کیجیے, میکسیمم پازیٹیو رہیے اور دل کی سچائی کے ساتھ اس رشتے کو قبول کیجیے تاکہ آپ اپنے رشتے میں اسی طرح سنسیئر رہیں اور سامنے والا آپ کا جو آپ کا ہسبینڈ ہے وہ بھی آپ کے ساتھ اسی طرح سے سنسیئرٹی کے ساتھ اس رشتے کو نبھا سکے. بچوں کے حوالے سے میں بات کروں تو میں آپ لوگوں کے لیے ایک بات بتاتی چلوں کہ بچوں کو آپ لوگوں کو اپنے اسپیشل ٹائم دینے کی سب سے ضرورت ہوگی. آپ لوگوں کی تھوڑی بہت اگنورینس سے آپ کے بچوں کی اسٹڈی سے ریلیٹڈ یا ہیلتھ سے ریلیٹڈ کسی قسم کا ایشو آ سکتا ہے. اب میں بات کروں گی شادی شدہ خواتین جو کام کرتی ہیں, جاب کرتی ہیں. یہ وہ وقت ہے کہ آپ لوگوں کو اپنے پارٹنرز کے ساتھ اپنی پارٹنرشپنگ کو پروان چڑھانا ہوگا اور دوسروں کے ساتھ اپنی بات چیت میں توازن اور تعاون تلاش کرنے کی ضرورت ہوگی. اپنے کام کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو کوشش کرنی ہوگی اپنے رشتوں کو بھی سنبھال کے رکھیں اور ان لاس کے ساتھ آپ لوگوں کو اس ہفتے بہت بہت بنا کے رکھنے کی ضرورت ہوگی. اور خدا نخواستہ کوئی ایسا رشتہ جو آپ لوگوں کی جٹھانی یا دیورانی یا نند کی صورت میں ہوگا, اس سے آپ لوگوں کے کچھ اختلافات ہو سکتے ہیں. تو میکسیمم کوشش کیجیے گا اپنے الفاظ کے انتخاب میں بہت بہت محتاط رہیے گا, ورنہ آپ لوگوں کی کوئی بات اس ہفتے خراب ہو سکتی ہے. سنگل لوگوں کے حوالے سے میں بات کروں گی تو سنگل لوگوں کے لیے یہ والا ویک ایک اچھا ویک جانے والا ہے, کیونکہ آپ لوگوں میں سے وہ لوگ جو بالکل مایوس ہو چکے تھے رشتوں کے حوالے سے, اپنی لائف تنہائی کے حوالے سے, تو اس ہفتے آپ لوگوں کو کچھ اپنے کیپیبل لوگ ملنے والے ہیں. کسی پارٹی میں, کسی فنکشن میں, کسی جگہ پر آپ کچھ ایسے لوگوں سے ملیں گے جو آپ لوگوں کی لائف میں انٹر ہونے جا رہے ہیں. اس حوالے سے آپ لوگوں کے لیے والا ویک بہت ایکسائٹمنٹ والا ہو سکتا ہے. باقی میں آگے بڑھوں گی, اسٹوڈنٹس کے حوالے سے میں بات کروں گی تو یہ والا ویک آپ لوگوں کے لیے مرکری لیو سے گزر رہا ہے, جو آپ لوگوں کے کمیونیکیشن کی مہارت اور ذہنی چستی کو بڑھا رہا ہے. کامرس سے ریلیٹڈ اسٹوڈنٹس کے حوالے سے میں بات کروں گی تو یہ والا ویک آپ لوگوں کے لیے بہت بہت امپورٹنٹ جانے والا ہے. اسٹڈی سے ریلیٹڈ آپ لوگوں کی کچھ پرابلمس تھے وہ آپ لوگ ٹیچرس کی مدد سے حل کر سکتے ہیں. باقی اگر آپ لوگ سبجیکٹ چینج کرنے کا سوچ رہے ہیں, فردر اسٹڈیز کے لیے کہیں باہر اپلائی کرنے کا سوچ رہے ہیں, کسی یونیورسٹی میں اپلائی کرنے کا سوچ رہے ہیں, آپ لوگوں کے لیے گولڈن پیریڈ سٹارٹ ہوا جاتا ہے. آپ لوگ اس ہفتے اگر کوئی ایفرٹ کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ لوگ دیکھیں گے کتنی جلدی آپ لوگوں کو پازیٹیو ریزلٹس ملنا شروع ہو جائیں. اب میں بات کروں گی بزنس کرنے والے افراد کے حوالے سے, کیونکہ بزنس کرنے والوں کے لیے یہ والا ویک بہت امپورٹنٹ جانے والا ہے. آپ لوگوں کو اپنی ذات سے ہٹ کر اپنے کاروبار کو ترجیح دینے کی ضرورت ہوگی, جس کی وجہ سے فیملی کے حوالے سے آپ لوگ کچھ چیزوں کو اگنور کر سکتے ہیں. انویسٹمنٹ کے حوالے سے میں بات کروں تو اگر انویسٹمنٹ کا آپ لوگوں کو اس ہفتے موقع ملتا ہے تو تھوڑا سا رک جائیے گا, تھوڑا سا اس چیز کو پینڈنگ میں ڈال دیجیے گا. یہی کرنا آپ لوگوں کے لیے بہتر رہے گا, کیونکہ اس ہفتے کی گئی کوئی انویسٹمنٹ آپ لوگوں کو کوئی خاطر خواہ فائدہ یا پروفٹ نہیں پہنچا سکتی. باقی کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ میرے بھائی بہن جو بزنس کر رہے ہیں, آپ لوگوں کے لیے ایک نارمل ویک یہ والا ہونے جا رہا ہے. پارٹنرشپنگ کے ساتھ اگر آپ لوگ کوئی بھی ڈیلنگ کرنا چاہتے ہیں, کسی کمپنی کے ساتھ کوئی میٹنگ کرنا چاہتے ہیں, تو یہ چیز آپ لوگوں کے لیے فائدے کا باعث بن سکتی ہے. باقی جاب کرنے والے افراد کے حوالے سے میں بات کروں, پلوٹو کے ذریعے آپ لوگ اپنی تبدیلی کا سفر جاری رکھے ہوئے ہیں, جو آپ لوگوں
लोगوں کی کمیونیکیشن، ذہنیت اور اظہار خیال کے شعبے کو متاثر کرتا ہے۔ یہ جاری توانائی آپ کی زندگی کے ان شعبوں میں گہرا اثر ڈال رہا ہے اور تبدیلی کا اشارہ دے رہا ہے جو آپ کی ذاتی ترقی کے حوالے سے بہت زیادہ امپورٹنٹ رول ادا کر سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کو اپنے کچھ محدود عقائد کو چھوڑنا ہوگا اور اپنے خیالات اور نظریات کو صداقت کے ساتھ بات چیت کے ذریعے آگے بڑھانا ہوگا۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ اپنے آفس میں کتنا ایک بہترین نام کما سکتے ہیں، بہترین شخصیت کے طور پہ جانے جا سکتے ہیں۔ آل اوور اگر میں بات کروں لیبرا والوں کے لیے تو یہ والا ویک ان کے لیے بہت امپورٹنٹ جانے والا ہے، کیونکہ رشتوں کے حوالے سے، فیملی کے حوالے سے، آپ کے کانفیڈنس کے حوالے سے، آپ لوگوں کے فائنینس کے حوالے سے آپ لوگوں کو کچھ اپ اینڈ ڈاؤنس کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ فائنینس کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو کچھ ایکسپینسز آپ لوگوں کے اس ہفتے مجھے نظر آ رہے ہیں، وہ ہو سکتے ہیں شاپنگ سے ریلیٹڈ بھی، وہ ہو سکتے ہیں کچھ اچانک خرچے آپ کے بزنس سے ریلیٹڈ بھی۔ تو اس حوالے سے آپ لوگوں کو اپنی چیزوں کو اسکیجولائز کر کے چلنا ہوگا۔ باقی صحت کے حوالے سے میں بات کروں تو صحت کے حوالے سے والا ویک آپ لوگوں کو سر درد جیسی کچھ شکایت ہو سکتی ہے، آنکھوں میں درد جیسی کوئی شکایت ہو سکتی ہے، تو اس حوالے سے آپ لوگوں کو اپنا احتیاط برتنا بہت لازمی ہوگا، اپنی کیئر کرنی بہت لازمی ہوگی۔ کوشش کیجیے کہ پورے 24 آورز میں سے اپنے لیے 1 یا 2 گھنٹے ضرور نکالیے، اپنے آپ کو ٹائم دیجیے۔ وہ آپ لوگ واک پہ جائیے، بک پڑھیے، میوزک سنیے، آپ ایکسرسائز کیجیے، جو بھی ٹائم آپ لوگوں کو سکون دیتا ہے، جو چیز آپ لوگوں کو پرسکون کرتی ہے، اس میں جب آپ لوگ اپنا ٹائم اسپینڈ کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ آٹومیٹیکلی اپنے ہفتے کے لیے پریپیئر ہو سکتے ہیں۔ اسکارپیو کے حوالے سے میں بتاؤں گی کہ سیاروں کی، پلانٹس کی پوزیشن اور اس کے اثرات آپ لوگوں کے لیے پورے ہفتے کس طرح کا اثر ڈال سکتے ہیں زندگی کے تمام شعبوں سے وابستہ لوگوں کے حوالے سے میں ہفتہ وار ذائچہ آپ لوگوں کو بتاتی چلوں۔ اس ہفتے کے دوران اسکارپیئنز خواتین کے حوالے سے میں بات کروں گی، شادی شدہ خواتین کے حوالے سے تو آپ لوگوں کی توجہ اپنی ذاتی زندگی اور ذاتی ترقی پر مرکوز رہ سکتی ہے۔ خواتین دیکھیں گی کہ سورج کی توانائی آپ کے اظہار خیال کے شعبے پر چمک رہا ہے، آپ لوگوں کو اپنے رشتوں کو قبول کرنے اور دنیا کے ساتھ اپنے منفرد تحائف بانٹنے کی ترغیب دے رہا ہے۔ آپ میں سے وہ خواتین جو ہاؤس وائف ہیں وہ اس ہفتے بہت زیادہ کریٹو ہوں گی، کانفیڈنٹ رہیں گی، چیزوں کے معاملے میں بہت جذباتی رہیں گی، رشتوں کو جذباتی انداز میں لیں گی جس کا اثر ڈائریکٹ آپ کی فیملی کے اوپر پڑ سکتا ہے۔ اس ہفتے کچھ اچانک مہمان آ کر آپ لوگوں کی مصروفیت کو بڑھا بھی سکتے ہیں، جس کے لیے آپ لوگوں کو پہلے سے پریپیئر رہنا ہوگا۔ باقی وہ میری بہنیں جو اولاد کی نعمت سے ابھی تک محروم ہیں، ان لوگوں کے لیے اچھی خوشخبری ہے، اچھے چانسز ہیں، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو زندگی میں بہاریں اور خوشیاں بھرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ باقی وہ میری میرٹ خواتین بہنیں جو کام کرتی ہیں، وہ جو جاب کرتی ہیں، آپ لوگوں کو اپنی شخصیت کے اندر ایک ایکسٹرا اعتماد پیدا کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کا تھوڑا سا مورال ڈاؤن ہوا ہوا ہے، تھوڑا سا آپ کا کانفیڈنس لیول ڈاؤن ہوا ہوا ہے، تو اس کو آپ لوگوں کو اپ کرنے کی ضرورت ہوگی، بڑھانے کی ضرورت ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو اپنی شخصیت کے حوالے سے کچھ فیصلے لینے ہیں، اس حوالے سے والا بھی بہت امپورٹنٹ جانے والا ہے، لیکن فیصلے آپ لوگوں کو بہت سوچ سمجھ کے لینے کی ضرورت ہوگی۔ سنگل لوگوں کے حوالے سے میں بات کروں تو اس ہفتے آپ لوگ جذباتی انداز میں اپنی رائے کا اظہار کرنے کے قابل ہوں گے۔ آپ اپنے رشتوں سے ریلیٹڈ اس ہفتے کافی زیادہ ایکسائٹیڈ رہیں گے، کافی زیادہ خوش رہیں گے۔ جو لوگ ریلیشنز میں تو ان کے ریلیشنز مضبوط ہونے جا رہے ہیں، بہترین ہونے کے لیے جا رہے ہیں، اس حوالے سے آپ لوگوں کے لیے والا ویک بہت امپورٹنٹ رہے گا۔ باقی میں بات کروں گی بزنس کرنے والے افراد کے حوالے سے، کیونکہ بزنس کرنے والے افراد کے لیے ان کا یہ والا ویک بہت ایکسائٹیڈ گزرنے جا رہا ہے۔ آپ لوگوں کی دوستی، خوابوں اور خواہشات کے علاقے میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ زندگی روشنیاں اجاگر ہو رہی ہیں۔ آپ لوگ اپنے سماجی روابط کو پروان چڑھانے کے لیے اور اپنے آپ کو ہم خیال افراد کے ساتھ قریب رکھنے کے لیے بہت ساری کوششیں کریں گے، جس میں آپ لوگ کامیاب بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ لوگ اپنے سماجی حلقے یا کمیونٹی میں ہم آہنگی کے ساتھ تعاون برقرار رکھیں گے۔ آپ لوگوں کا سوشل سرکل اس ہفتے بڑھ رہا ہوگا، جو آپ کے بزنس کے حوالے سے بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ رہے گا۔ آپ دیکھیں گے یہ آپ لوگوں کے لیے لانگ ٹرم بڑے فائدے کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ جاب کرنے والے افراد کے حوالے سے میں بات کروں تو جاب کرنے والے افراد کے لیے والا ویک آپ کی مالیات، اقدار اور خود کی قدر کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ جانے والا ہے۔ آپ لوگوں کو اپنی انرجی کو اپنی زندگی کے ان شعبوں کے اوپر اثر انداز ہونے کا موقع دینے کا اشارہ کر رہی ہے جو آپ کی ذاتی ترقی کے لیے بہت ساری اپرچونیٹیز دے کر آئی ہے۔ جاب کرنے والے افراد اگر اپنے جاب کے حوالے سے پریشان تھے تو اس ہفتے ان لوگوں کی پریشانیاں دور ہو جائیں گے۔ آپ لوگوں کے لیے اچانک خوشخبری جو ہے یا باس کی طرف سے کوئی تحفہ آپ لوگوں کے پورے ویک کو بہترین بنا سکتا ہے۔ باقی فیملی کے حوالے سے میں بات کروں تو فیملی سے ریلیٹڈ آپ لوگوں کے لیے کچھ اچانک مہمان آ کر آپ کی مصروفیت کو بڑھا سکتے ہیں۔ یہ مہمان بیرون ملک سے بھی آ سکتے ہیں، جن کا اسٹے کافی لانگ ٹرم تک ہو سکتا ہے، تو اس حوالے سے آپ لوگوں کو پریپیئر رہنا ہوگا۔ گھر کی رینوویشن، کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ کچھ معاملات اس ہفتے آپ لوگوں کو نمٹانے پڑ سکتے ہیں۔ کچھ امیڈیٹلی آپ لوگوں کو ایکسپینسز بھی کرنے پڑ سکتے ہیں، جس کے لیے آپ لوگوں کو پہلے سے ہوشیار رہنا ہوگا۔ آل اوور اگر میں بات کروں
स्कॉर्पियंस के लिए वाला वीक आप एक अच्छा वीक जाने वाला है। बाकी हेल्थ से रिलेटेड कुछ इश्यूज थे आप लोगों के, कुछ परेशानी थी, वो इस हफ्ते आप लोग देखेंगे इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला की मदद से हल होने जा रहे हैं। आप लोगों की परेशानियां खुशियों में बदल जाएंगी, जिसकी वजह से आप लोगों के लिए काफी रिलैक्सेशन वीक गुजरेगा। बाकी फाइनेंस के हवाले से मैं बात करूं, फाइनेंशियली तौर पे वाला वीक आप लोगों के लिए थोड़ा कमजोर होने जा रहा है, क्योंकि कुछ अचानक एक्सपेंसेस आ रहे हैं जो आपके बजट को कुछ हिला सकते हैं। इस हवाले से अगर आप लोग पहले से चीजें को स्केजुलाइज करके चलेंगे, बजट बना के चलेंगे, तो आप बहुत बड़े नुकसान से बच सकते हैं। कोशिश कीजिए कि चीजों को प्लान करके अपने वीक को गुजारिए। और मैं इसी तरह अर्ली आप लोगों के पास प्रेडिक्शंस लेकर आती हूँ ताकि आप अपने हफ्ते को उसी हवाले से प्लान कर सकें, उसी हवाले से गुजार सकें। और कुछ अप एंड डाउन अगर आप लोगों की लाइफ में आने जा रहे हैं, कुछ चीजें आप लोगों को फेस करना पड़ रही हैं, तो उसके लिए आप लोग मेंटली तौर पे तैयार रहें। तो कोशिश कीजिए कि मुझे सब्सक्राइब कीजिए। मुझे अगर आप लोग सुनना चाहते हैं, कोई सवाल मुझसे पूछना चाहते हैं, तो आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हैं। कोशिश करूंगी जल्द से जल्द आप लोगों के मैसेजेस का रिप्लाई कर सकूं।